अस्सलाम वालेकुम वीवर। आज हमारा टॉपिक है इस्लामिक बेनिफिट ऑफ मसवाक एंड साइंटिफिक मसवाक के हैरत अंगेज़ फ़ायदे। इस्लामी ज़िंदगी में अदब व तहारत को जो अहमियत मुकाम हासिल हुआ, इससे इसके दीन तैयब होने की खसूसियत मज़ीद उजागर होती है। शहरियत इस्लामी में कदम कदम पर तहारत हासिल करने और कसाफत गंदगी से दूर रहने की ताकीद फरमाई गई है। एक हदीस मुबारक में अरशाद है, अत्तहुरु शत्रल ईमान, तर्जमा सफाई निसफ ईमान है। इस हदीस मुबारका की रूह से न सिर्फ बातनी पाकीज़गी बल्कि ज़ाहरी सफाई भी बेहद अहम है। जदीद साइंसी तहकीक के मुताबिक मुंह की सफाई पर पूरे जिस्म की तंदुरुस्ती और सेहत का इंहिसार होता है, क्योंकि हम जो कुछ भी खाते और पीते हैं वो मुंह से गुजरकर ही मैदा में जाता है। लिहाजा मुंह की सफाई का भरपूर एहतमाम इंतहाई ज़रूरी होता है। अगर एक दिन दांत साफ ना किए जाएं तो खुराक के अज़्ज़ा की एक बारीक तह दांतों और मसूड़ों पर जम जाती है, जो दांतों में कीड़ा लगने का बायस बनती है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की एक रिपोर्ट के मुताबिक मौजूदा दौर में मुंह की बीमारियां मसलन दांतों में कीड़ा लगना, मसूड़ों की खराबी और मुंह का कैंसर एक ग्लोबल हेल्थ इशू के तौर पर सामने आ रही है। अगरचे आजकल टूथ ब्रश का इस्तेमाल आम है, लेकिन शरीयत इस्लामी ने मुंह की सफाई के लिए जो तरीका तजवीज़ किया है, इसकी अफादियत को जदीद साइंस ने भी तस्लीम किया है, और वो तरीका है मसवाक का। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मसवाक करने के लिए बेजहा ताकीद फरमाई है कि दांतों को साफ किया करो। मुंह की सफाई बेहद ज़रूरी है। जिस तरह आजकल हम मेडिकल की रूह से भी हेल्थ के मीनिंग देखते हैं कि जो लोग सिगरेट नोशी या पान वगैरह का इस्तेमाल करते हैं और मसवाक का इस्तेमाल नहीं करते, तो उनके दांत देखिए कितने ज़्यादा दांत खराब होते हैं, दांतों के ऊपर पिलाइट आ जाती है। यही वजह है कि आजकल हम अपने ज़हरी हुस्नो जमाल के लिए बेतहाशा हम कॉस्मेटिक सर्जरी का इस्तेमाल करते हैं और क्रीमों का इस्तेमाल करते हैं, और हम मुंह के जो अंदर हैं दांत, हम उनकी बिल्कुल केयर नहीं करते। यही वजह है कि जब कभी हमें मुस्कुराते हुए कोई दूसरा शख्स देखता है, तो वो हमारे जब दांत देखता है, तो अगर दांत हमारे मैले या ख़राब होंगे तो हमें शर्मिंदगी का सामना उठाना पड़ता है। इस वजह से ज़ाहरी शक्ल सूरत को भी तब्दील करने से इंसान खुश जायका और बावकार तो बन जाता है, लेकिन अगर उसके दांत खराब हैं तो वो बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। इस वजह से हमें चाहिए कि हमें अपने दांतों की भी केयर करनी चाहिए और अपना मुंह ज़्यादा से ज़्यादा साफ रखें। हालांकि तक यहाँ तक है कि हर नमाज से पहले मसवाक ज़रूरी है। अगर हम नमाज पढ़ने के लिए मसवाक और फिर वज़ू करते हैं तो हमें एक नमाज 70 नमाज़ों का सवाब देती। इस वजह से हमें चाहिए कि हम अपने दांतों की बाकायदगी से केयर करें और मसवाक करें। जो लोग हमारे चैनल पर न्यू हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। मसवाक की अहमियत। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुतअद्दिद मौक़ा पर मसवाक और इसकी अहमियत पर जोर दिया है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मसवाक मुंह की पाकीज़गी और अल्लाह की खुशी हासिल करने का बाइस है। हज़रत अबू अयूब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 4 चीज़ें अंबिया इस्लाम में हमेशा से हैं: खतना, खुशबू, मसवाक और निकाह। जदीद रिसर्च के मुताबिक सऊदी अरब में भी एक डॉक्टर ने एक रिसर्च के दौरान पूरे जिस्म पर मसवाक के असरात का जायज़ा लेते हुए इंसान के मसवाती निज़ाम पर ख़ास तौर से मसवाक के मुस्बत असरात नोट किए।
ڈاکٹر صاحب نے 17 سال مسواک پر ریسرچ کے بعد حیرت انگیز انکشاف کرتے ہوئے ایک پوری تھیوری پیش کر دی جسے مسواک میڈیکل تھیوری کا نام دیا گیا ہے۔ اسی طرح سعودی ڈاکٹرز نے ایک ریسرچ کے ذریعے مسواک اور ٹوتھ برش استعمال کرنے والوں میں افادیت کے لحاظ سے فرق نوٹ کیا، جس سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ بار بار مسواک کرنے سے تازہ جوڑیں پیدا ہوتا ہے جو دانتوں کی چمک میں اضافے کا باعث بنتی ہے۔ مسواک کے فائدے۔ مسواک موت کے علاوہ ہر مرض کا علاج ہے۔ یہ مسواک سر درد کو دور کرتی ہے۔ مسواک یادداشت تیز کرتی ہے اور ذہانت میں اضافہ کرتی ہے۔ مسواک چہرے کی خوبصورتی میں اضافہ اور رنگت میں نگار پیدا کرتی ہے۔ مسواک کرنے سے مسوڑھے مضبوط ہوتے ہیں۔ مسواک بینائی اور عمر میں اضافے کا باعث بنتی ہے۔ مسواک آنتوں کی حرکت کو باقاعدگی دیتی اور بھوک لگاتی ہے۔ مسواک منہ کے چھالے ختم کرتی ہے۔ مسواک کرنے کی عادت موت کے وقت کلمہ کی یاد دلاتی ہے، لہذا وقت نزا آسان ہو جاتا ہے۔ مسواک یہ نماز کے ثواب میں اضافہ کرتی ہے۔ مسواک دماغ کو سکون اور دل کو اطمینان پہنچاتی ہے۔ مسواک اور ٹوتھ پیسٹ کے بارے میں فرق۔ مسواک کے باقاعدہ استعمال سے دانت اور مسوڑھے صحت مند رہتے ہیں، جبکہ برش انہیں نقصان بھی پہنچا سکتا ہے۔ ماہرین صحت کے مطابق جب برش کو ایک بار استعمال کر لیا جاتا ہے تو اس میں جراثیم کی تہ جم جاتی ہے۔ پانی سے دھلنے پر بھی وہ جراثیم ختم نہیں ہوتے بلکہ وہی نشو و نما پاتے رہتے ہیں، اور اس کے علاوہ برش کرنے سے دانتوں اور مسوڑھوں کے درمیان خلا پیدا ہوتا ہے جس میں غذا کے ذرات جمع ہو کر سڑتے رہتے ہیں اور اس جگہ جراثیم اپنا گھر بنا لیتے ہیں، جس کے نتیجے میں نظر کمزور ہو جاتی ہے بلکہ بعض اوقات انسان بصارت سے بھی محروم ہو سکتا ہے۔ جبکہ مسواک کو جیسے مرضی استعمال کریں یہ کبھی بھی مسوڑھوں کو زخمی نہیں کرتی۔ دانتوں کی صفائی کے حوالے سے مطلوبہ نتائج صرف مسواک سے ہی حاصل ہو سکتے ہیں، لہذا دانتوں کی مختلف بیماریوں کو ختم کرنے کے لیے مسواک بلا شبہ قدرت کا ایک انمول تحفہ ہے۔ اس وجہ سے ہمیں چاہیے کہ ہم خود بھی اور اپنی فیملی اور بچوں کو مسواک کی عادت ڈالیں۔ صبح خالی پیٹ مسواک کرنے سے جتنے بھی منہ کے اندر جراثیم ہوتے ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں، اور اسی طرح ہم اپنے دانتوں کو بھی صاف رکھ سکتے۔ اس وجہ سے ہمیں چاہیے کہ ہم جب رات کا کھانا کھاتے ہیں تو رات کے کھانے کے فوراً بعد ہمیں مسواک نہیں کرنی چاہیے بلکہ آدھا گھنٹہ یا 1 گھنٹہ یا 2 گھنٹے کے بعد مسواک کرنی چاہیے، کیونکہ جب ہم کھانا کھانے کے فوراً بعد مسواک کرتے ہیں تو کھانے کا ذائقہ ہوتا ہے جس کی وجہ سے بعض اوقات الٹی بھی آ سکتی ہے اور صحت کے لیے بھی نقصان دہ ہے۔ اس وجہ سے ہمیں چاہیے کہ جب بھی ہم مسواک کریں تو ہمیں 1 گھنٹے بعد کھانا کھانے کے 1 سے 2 گھنٹے بعد مسواک کرنی چاہیے، اور خاص کر خالی پیٹ ہمیں مسواک زیادہ کرنی چاہیے۔ صبح کے وقت خالی پیٹ روزانہ مسواک کی عادت بنائیں، اور مسواک کرنے سے ہمارے دانت محفوظ رہ سکتے ہیں اور بیماریوں سے بچ سکتے ہیں۔ جو لوگ ہمارے چینل پر نیو ہیں وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے، اور اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اسے لائک بھی کر دیں اور شیئر بھی کر دیں۔ دوبارہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔